बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शकील खान की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अनमोल वेलफेयर सोसाइटी के साइट पर, जहाँ पर रिसाइकलिंग प्लांट का जो है वो काम चल रहा है। और मेरे साथ गांव वैसा की एक ऐसी शख्सियत जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इन्होंने न सिर्फ गांव वैसा के लिए बल्कि जहाँ तक हो सके इन्होंने अपने इलाके के लिए, इलाके छज के लिए बेशुमार फराइज सर अंजाम दिए हैं। न कि ये बल्कि इनके जो बुजुर्ग थे, जो जितने भी इनका खानदान है, उनका काम यही है कि वो शुरू से जो है ये सोशल रहे हैं और अपने इलाके की फलाह बहबूद के लिए काम करते रहे। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ आरिफ खान साहब की। आरिफ खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आप यूके से कब तशरीफ लाए? पहले ये बताएं। मैं 23 जून को मैं तशरीफ लाया। अच्छा, तो आज रिसाइकलिंग प्लांट के साइट पे आप खड़े हैं। जी हाँ। इसके हवाले से बताएं कि ये रिसाइकलिंग प्लांट क्या है पहले, और दूसरा ये कि क्या ये पाकिस्तान में इससे पहले भी कोई काम हो चुका है, और ये जो रिसाइकलिंग प्लांट है इसमें जो डोनर हजरात हैं उनका क्या तरीक़ाकार है, और अनमोल वेलफेयर सोसाइटी के हवाले से कुछ बताएंगे प्लीज। अच्छा, देखें, ये जो काम स्टार्ट हुआ है तकरीबन 6 साल पहले ये सफाई का काम शुरू हो गया था। और ये काम ऐसे नहीं होते, इसके पीछे बहुत बड़ी एक सोच होती है, एक विजन होती है। ठीक है। और उस विजन के मुताबिक वो काम चल रहा है। बगैर विजन के कोई काम भी नहीं होता। शुरू में जब सफाई का काम हुआ, ये जहाँ पे हम खड़े हुए हैं, ये सारा, इसको हम अपनी जुबान में ठन कहते हैं, जो यहाँ पे डंपिंग होती थी पूरी कचरे की। फिर जो टीम है, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। जो वैसा की टीम है, फ्लाई ग्रुप वाले, और जो यूके के मेंबर हैं, उनके मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि उनकी जो सोच है ना, उस सोच के मुताबिक तकरीबन 3 साल पहले, 2 साल पहले ने यही सोच की कि ये तो भर जाएगा ये ढन, फिर हमें कचरा हम कहाँ पे फेंकेंगे। तो वहीं से इसका जो है ना काम उस पे शुरू हो गया कि हमें एक रिसाइकलिंग प्लांट चाहिए। और उसके लिए फिर काफी जो है ना उसके पीछे काम हुआ, रिसर्च हुआ। कुछ रिसाइकलिंग प्लांट जो पाकिस्तान के अंदर हैं उन पे काम हुआ कि हमें कौन से चाहिए। अब पाकिस्तान है, इधर हम मशीनरी भी लेके आ सकते थे लेकिन इधर मसले हैं, बिजली का मसला है, चूंकि लेबर चीप है। तो हमारी यही सोच थी कि यहाँ पे जो मैनुअल टाइप है वो कामयाब रहेगा। ठीक है। हाँ जी। तो क्या ये इससे एटमॉस्फेयर पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं जी सर, देखें, मसला ये है ना, असल में जब लोगों को इल्म ना हो, पता ना हो, आप सोच सकते हैं कि हम ऐसा कोई काम करेंगे जिससे हमारे गांव वालों को, इलाके वालों को पोल्यूशन की या स्मेल की या आग की, देखें, वो जो शक व शुबात होते हैं ना, वो उस पे मबनी होते हैं कि लोगों को के पास इल्म नहीं होता। जब उनसे यही रिक्वेस्ट है, अगर किसी को भी इस चीज पे शक हो, हमारी ऑफिस मौजूद हैं, आप आ जाएं, पूछ लें। और हम तो सबको इनकरेज करते हैं कि भाई जितने आप आ सकते हैं सवालात करें, ऑब्जेक्शन करें, क्रिटिकल जो है ना हमारे साथ आप तावन करें, तो मशवरे हमें दें, जो है ना मशवरे के साथ हम चलने वाले हैं। तो आपके कहने का मकसद ये है कि इसका नुकसान कोई नहीं है। अच्छा, इसके फवायद फिर क्या है? नहीं सर, देखें, अब मेरे पास ये लिस्ट है, थोड़ी मेमोरी कमजोर है ना, तो मैंने अपने पास लिखा कि मुझसे कोई मिस न हो जाए। देखें, लोगों ने आग के बारे में कहा है, कोई आग शाग नहीं यहाँ पे जलेगी। दूसरी बात है कि भाई यहाँ पे स्मेल होगी। अब अगर टेक्निकल उसमें हम जाएं, जब डिकम्पोजिशन होती है ना, और हमारे इधर पाइप्स ऊपर लगे होंगे, स्मेल का कोई इशू नहीं होगा। तीसरी जो आप फवायद की बात कर रहे हैं ना, देखिए, सबसे बेहतरीन जो है ना, हमारे पास एक कुदरती, जिसको हम ऑर्गेनिक मन्योर कहते हैं। मन्योर को क्या कहते हैं? हम अपनी जुबान में उसको सरा बोलते हैं, खाद कहते हैं। तो एक जो है ना ऑर्गेनिक मन्योर हमारे पास आ जाएगा, जो मतलब है उसको हम बेचेंगे। और हमारा ये होता है कि ये जो भी हम काम करें वो सेल्फ सस्टेन्ड हो, कि हमें बाहर से फंडिंग ना आए। ऐसा कोई जो है ना इदारा या जो भी है हम क्रिएट करें जिसकी वजह से सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ हम जाएं, उसमें जॉब क्रिएशन होगी, लोगों के पास रोजगार आएगा। ठीक है ना। दूसरी बात ये है कि देखें, मैं जब आया हूँ इस साल, मैं हर साल आता हूँ, खुदा की कसम, मैं जब गलियों में फिरा हूं ना, मुझे बहुत मतलब है, मुझे खुशी हुई कि हमारे जो स्ट्रीट्स हैं जो बहुत क्लीन है। मैं उस तनाज़ुर में बात कर रहा हूँ 4 साल पहले से भी, कि हमारी गलियां बहुत साफ हैं। और जो सफाई वाला हमारे जो
انمول والے ہیں بہترین کام کر رہے ہیں. پھر جو آپ کو ہے نا کلین انوائرمنٹ ملے گی, جب آپ کا ماحول صاف ہوگا نا, اس سے پھر ڈیزیز پریونشن ہوگی, مطلب آپ کی بیماریاں جو ہے نا وہ کم. اگر آپ گندے ماحول میں رہیں گے, دیکھیں اس سے بیماریاں پھیلیں گی. کون پیسے دے گا؟ گھر والے پیسے دیں گے, ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, اپنے پیسے جو انہوں نے حلال کے کمائے ہیں وہ لگائیں گے. تو دیکھیں اس میں کتنی بچت, آپ کو فائنینشیل بچت ہوتی ہے, آپ کی صحت کی بچت ہوتی ہے. تو یہ جو چیز ہے نا اس میں بھئی کسی کو بھی اپنی ذاتی کوئی اس میں نہیں ہے. دیکھیں بالکل اوپن ہے, سامنے ہے. گاؤں والوں کو, اپنے علاقوں والوں کو چیلنج کرتے ہیں, آئیں دیکھیں. اس میں سوائے پبلک کے, اپنے گاؤں والوں کی کوئی فائدہ کسی کو نہیں ہے. جو چلا رہے ہیں نا وہ اللہ کے واسطے چلا رہے ہیں, کوئی فائدہ کسی کو نہیں ہے. اچھا, اس میں جو ڈونر ہیں جنہوں نے زمینیں دی ہیں اور جنہوں نے اس میں ڈونیشن کیا ہے, اس حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیں. دیکھیں مطلب جو یو کے والے لوگ ہیں, اللہ ان کو اور بھی بہت ہے, ان کے بہت فراغ دل ہیں. میں 2-3 لوگوں کے پاس کی ہوں, اپنا میرا جو کزن ہے, یہ دیکھیں جن کی زمین بالکل سڑک کے اوپر ہے, ان کے بغیر کام ہی نہیں ہو سکتا تھا. عیسیٰ خان, جاوید لالا, فضل رحمان لالا, میں ان کے پاس گیا, انہوں نے کہا عارف تم میرے پاس آ گئے ہو, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے, تم آگے بس لے لو جو مرضی ہے. تو یو کے والوں نے بہت زیادہ فراغ دلی سے انہوں نے جو ہے نا ڈونیشن بھی کی ہے, زمینیں بھی فری میں دی ہیں. اور سب سے جو میں 2 شخصیات کا میں بہت شکر گزار ہوں, ایک ہے اپنے شہاب خان صاحب, بہت زبردست ڈونر ہے, اور دوسرے جو ہے نا ہمارے عمران عالم صاحب. اس کے علاوہ ہمشیر رشید خان, نیاز خان, زوج رشید خان, فضل احمد صاحب اولڈم والے, ان کے بیٹے سجاد, ذاکر اجاز اینڈ فیملی, لقمان یوسف بریڈفورڈ والے جنہوں نے ہمیں رکشہ لوڈر دیا ہے, نیاز اینڈ فیملی آکسفورڈ والے, اور ان تمام ڈونر کا جن کا میں نام نہیں لکھ سکتا, ان تمام کا بہت بہت شکریہ. مطلب ان کی ڈونیشن کے بغیر, اور یو کے باقی جو باشندے ہیں ان کے بغیر یہ چیز نہیں ہو سکتی تھی. تو ہمیں یو کے جو لوگ ہیں ان کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ ان کی ڈونیشن کی وجہ سے یہ کام شروع ہوا ہے. پاکستان میں کسی گاؤں کے اندر یہ پہلا پروجیکٹ ہے. سر آپ نے خود جیو ARY اس میں پچھلے سال وہ خبریں شائع ہوئی تھیں کہ یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ ویسا گاؤں میں پورے پاکستان کے جو بھی گاؤں کے علاقے ہیں, یہ پہلا گاؤں ہے جہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے یہ ریسائکلنگ پلانٹ جو ہے نا وہ بن رہا ہے. تو ہمارے لیے یہ فخر کی بات ہے, اور وہ بھی اپنی مدد آپ کے تحت بن رہا ہے. اپنی مدد آپ کے تحت ہو رہی ہے. اس میں یہ ہے کہ میں اپنے گاؤں کے جو لوگ ہیں, جو سیاسی لوگ ہیں, جو ریلیجس لوگ ہیں, جو پبلک ہے, ان کی بھی جو ہے نا میں شکر گزار ہوں. ان کی بھی تعاون کی ضرورت ہے, مزید تعاون کی, اور ان کے تعاون کے بغیر بھی یہ چیز نہیں ہو سکتی تھی. تو ان سب کی جس پارٹی سے مطلب یہ جو ہماری جو یہ آرگنائزیشن ہے یہ اے پولیٹیکل ہے, اس میں سیاست ہم چھوڑتے ہی نہیں ہیں, نہ کوئی سیاسی ہیں اس کے اندر. تو باقی جو سیاسی پارٹیز والے ہیں ویسا کے اندر جو ریلیجس پارٹی ہے, ان سب کی بھی جو ہے نا میں بہت دل سے شکر گزار ہوں. اچھا عارف بھائی, آخر میں جو ہمارے اوورسیز ہیں ان کے لیے بھی, اور اپنے گاؤں کے, اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے پلیز؟ بس یہ ہے کہ پلیز ہمیں یکجہتی کی ضرورت ہے, آپ کی تعاون کی ضرورت ہے. اور یو کے والوں سے تو میری یہی گزارش ہے کہ آپ لوگوں نے مطلب جب سے آپ وہاں پہ گئے, آپ لوگوں نے بہت فراغ دلی کا اور جنروسٹی کا آپ نے مظاہرہ کیا. ہر وقت آپ آگے رہیں, سامنے رہیں, اور کبھی بھی کترائے نہیں مدد کرنے سے. تو اب میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آگے بھی کام بہت ہیں, تو آپ کی جو ہے نا ڈونیشن کی, تعاون کی بہت ضرورت ہے. اور اس میں ایک یہ چیز بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے ادھر گاؤں کے لوگ ہیں, دیکھیں ہمیں پتہ ہے کہ یہ حالات کیسے ہیں. ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا پیسوں کی یا اس کی, کیونکہ ہمیں حالات کا پتہ ہے. لیکن یہاں پہ کم از کم ہمیں ایک مورل سپورٹ کی ضرورت ہے. جو گاؤں والے ہیں ہمارے ساتھ کم از کم مورل سپورٹ کر لیں. ہمارے لیے وہ پیسوں سے زیادہ ہے, مورل سپورٹ کی ضرورت ہے. بہت شکریہ عارف بھائی آپ کا.